पाकिस्तान ने मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए बेपनाह कोशिशें की। नायब वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की कोशिशों से जंगबंदी में तोसी हुई जो जारी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना के इजलास में इज़हार ख्याल, कहा इस्हाक़ डार और सैयद आसिम मुनीर ने सिद्क़े दिल से अमन लाने के लिए कोशिशें की। 11 अप्रैल को ईरान और अमरीका के दरमियान इस्लामाबाद में मुज़ाकराती अमल शुरू हुआ। फ़रीक़ैन के दरमियान 21 घंटे तवील नशिस्त हुई। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची भी पाकिस्तान का दौरा किया। ईरान पाकिस्तान का हमसाया और बरादर मुल्क है। खित्ते में अमन के लिए कोशिशें जारी हैं। हमें दिन रात मेहनत करते हुए मसाइल को हल करना है। वज़ीर-ए-आज़म की वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक की कोशिशों की तारीफ, कहा टास्क फोर्स रोजाना की बुनियाद पर सूरत हाल की निगरानी कर रही है। तेल की कीमतों का बोझ 30 करोड़ डॉलर से 80 करोड़ डॉलर तक पहुंच गया। जुमा को तेल की कीमतों का दोबारा तयन करना है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज अपना घर प्रोग्राम के तहत तारीखी पैकेज का ऐलान करेंगे। घर की खरीदारी के लिए 1 करोड़ रुपए 20 साल की मुद्दत के लिए फराहम किए जा सकेंगे। 25 लाख, 50 लाख, 75 लाख या फिर 1 करोड़ रुपए तक कर्ज हासिल किया जा सकेगा। पहले 10 बरस में 5% फिक्स मार्कअप और अगले 10 बरस में नॉर्मल मार्कअप होगा। कर्ज हासिल करने के लिए शनाख्ती कार्ड होल्डर्स और पहले से मकरूज न होना शर्त है। ऑनलाइन दरखास्त देने के बाद कर्ज के लिए हतमी मंजूरी तक 1 माह का वक्त लगेगा। वज़ीर दाखिला की CDA रिकॉर्ड 120 दिन में डिजिटलाइज करने की हिदायत। अवामी मनसूबों पर पेशरफ्त और नए मनसूबों का तफसीली जायजा इजलास में मोहसिन नकवी की नए कन्वेंशन सेंटर, एक्सपो सेंटर और इस्लामाबाद एरिना की तामीर के लिए 3 बैनुल-अक़वामी कंपनियों की प्री क्वालिफिकेशन मुकम्मल करने और तामीर SCO समिट से कबल मुकम्मल करने की हिदायत। जदीद तफरीही सहूलियात के लिए टॉप गोल्फ, हॉट एयर बैलून, जिप लाइन, वाटर पार्क और अम्यूजमेंट पार्क पर काम का जल्द आगाज करने की भी हिदायत। F6 में खिदमत मरकज के लिए अराजी मख्तस करने का फैसला। मोहसिन नकवी ने कहा कि किसी भी गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी को इस्लामाबाद में काम करने की हरगिज इजाजत नहीं होगी। वज़ीर इत्तलात ने सिंध के तालीम याफ्ता नौजवान अजहर मेमन को मुलाकात के लिए दफ्तर बुला लिया। अताउल्लाह तारा ने अजहर मेमन की हौसला अफजाई के लिए अपनी सीट पर बिठाया, जिस पर वो आपदीदा हो गए। कराची से MBA करने वाले अजहर मेमन ने अपनी मुश्किलात और हालात जिंदगी की वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर की, जिस पर उन्हें इस्लामाबाद मदऊ किया गया। वज़ीर इत्तलात ने अजहर मेमन की हौसला अफजाई की और रोजगार फराहमी की यकीन दहानी करवाई। वज़ीर आला पंजाब से ऑस्कर अवार्ड याफ्ता पाकिस्तानी नयाद फिल्मसाज जर्नलिस्ट शर्मीन उबैद चनाई की मुलाकात। NSIT सिटी में पंजाब फिल्म सिटी के मंसूबे पर तबादला ख्याल, इश्तराक कार पर इत्तेफाक। मरियम नवाज ने कहा कि पंजाब फिल्म सिटी प्रोजेक्ट पाकिस्तान का पहला एंड टू एंड मीडिया प्रोडक्शन हब बनेगा। वज़ीर आला पंजाब की PHA को मीनार पाकिस्तान डिजिटल हिस्ट्री म्यूजियम की बहाली की हिदायत। शर्मीन उबैद का मरियम नवाज की फन और सकाफत के लिए खिदमात को खिराज तहसीन। कहा बसंत मेले को आलमी सतह पर मुतारिफ करवाने के लिए अगले साल हॉलीवुड स्टार को बाकायदा। वज़ीर सिंध से चेयरमैन के इलेक्ट्रिक शहरियार चिश्ती की मुलाकात। मुराद अली शाह की गरीब इलाकों में लोड शेडिंग न करने का हल निकालने की हिदायत। कहा कराची के बिजली सार्फिन के लिए टारगेटेड सब्सिडी प्रोग्राम पर स्टडी की हिदायत दे दी। थर के कोयले को इस्तेमाल करके इलेक्ट्रिक सस्ती बिजली बनाकर गरीब इलाकों में बिला तातुल फराहम करें। शहरियार चिश्ती की के इलेक्ट्रिक की जानिब से सिंध हुकूमत के ताउन की यकीन दहानी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की यूरोपीय यूनियन के सफीर से मुलाकात। सुहेल अफरीदी ने सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के क़याम में यूरोपीय यूनियन के ताउन को सराहा। कहा अफगान जंग के असरात से खैबर पख्तूनख्वा को शदीद नुकसान उठाना पड़ा। अब नौजवानों में सरमायाकारी तरजीह है। अफगानिस्तान के साथ मामलात में मुज़ाकरात ही आगे बढ़ने का मौसर रास्ता है। यूरोपीय यूनियन के सफीर ने कहा टेक्नोलॉजी और वोकेशनल स्किल्स हमारी तरजीह हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने सुहेल अफरीदी की वज़ारत आला का इलेक्शन चैलेंज करने का इल्जाम मुस्तरद कर दिया। कहा हमें साजिश करने की जरूरत नहीं। PTI के अंदर इतना इंतशार हो चुका कि बाहर से किसी को दखल अंदाजी करने की जरूरत ही नहीं। PTI को बर्बाद करने के लिए बानी की बहनें ही काफी हैं। अगर किसी मरहले पर कुछ सोचे भी कि PTI के मामलात में मुदाखलत करनी है तो वो गलती होगी। पाक अफगान सरहद पर तालिबान और फितनतुल खवारिज की बिला इश्तिहाल जारियत। पाक फौज का भरपूर जवाब। ऑपरेशन गजब लिल हक के तहत भरपूर कार्रवाइयां। चमन सेक्टर में अफगान तालिबान की मुतादिद चौकियों और गाड़ियों को दुरुस्तगी से निशाना बनाकर तबाह कर दिया गया। पाक फौज की मौसर कार्रवाइयों ने अफगान तालिबान और फितनतुल खवारिज को पसपाई पर मजबूर कर दिया। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक पाक फौज का ऑपरेशन गजब लिल हक तमाम मुकर्ररा अहदाफ के हुसूल तक जारी रहेगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की चमन सेक्टर में फितनतुल खवारिज की बिला इश्तिहाल जारियत की पुरजोर मजम्मत। कहा
سیکورٹی فورسز نے مؤثر کارروائی کر کے افغان طالبان اور فتن الخوارج کے مذموم عزائم کو ناکام بنایا۔ مصنوعی ذہانت کے شعبے میں کام کر رہے ہیں۔ ترقی کے لیے مصنوعی ذہانت کے علم میں مہارت کلیدی کردار ادا کر رہی ہے۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا تقریب سے خطاب، کہا پنجاب مریم نواز کی قیادت میں ڈیجیٹل ٹیکنالوجی میں ترقی کر رہا ہے اور مصنوعی ذہانت کے شعبے میں لیڈ لے رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی قیادت میں تبدیلی اور بہتری نظر آ رہی ہے۔ دی آفس آف AI کے قیام پر علی ڈار کو مبارکباد دیتے ہیں۔ کراچی میں مسائل کم ہونے کی بجائے بڑھ گئے۔ کراچی ترقی کرے گا تو پاکستان ترقی کرے گا۔ عوام پاکستان پارٹی کے سربراہ شاہد خاقان عباسی کی کراچی میں نیوز کانفرنس، کہا کراچی میں ٹرانسپورٹ کا نظام تباہ ہے، شہری انفراسٹرکچر کا کوئی پرسان حال نہیں، کراچی میں سڑکوں کی حالت خراب ہے، 5 سال ہو گئے لیکن کراچی کی مصروف ترین سڑک نہیں بنی، یونیورسٹی روڈ کب بنے گا؟ کوئی جواب دے سکتا ہے؟ حکومت جواب دے کہ سڑکیں کیوں نہیں بنائی؟ کراچی میں پانی بہت ہے لیکن لوگوں کو نہیں مل رہا۔ مسائل کی بات کریں تو سیاسی رنگ دے دیا جاتا ہے۔ وزیر آباد میں ستھرا پنجاب کے اہلکاروں کا رکشہ ڈرائیور پر تشدد، متاثرہ ڈرائیور کے مطابق سواریوں سے بھرے رکشے کو ٹریکٹر ٹرالی کی ٹکر لگنے کے بعد وجہ پوچھنے پر اہلکار مشتعل ہو گئے اور اسے پیٹنا شروع کر دیا۔ واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ لودھرا میں ریسکیو 1112 کی بروقت کارروائی، کنویں میں پھنسے شخص کو زندہ نکال لیا گیا، اسپتال منتقل۔ خانوا گھلواں کے علاقے میں ایک شخص ٹیوب ویل کے تقریباً 60 فٹ گہرے کنویں میں کام کے دوران پھنس گیا تھا۔ صنعتی صارفین کے لیے گیس سستی ہونے کا امکان، IMF نے گیس لیوی میں کمی کی اجازت دے دی۔ وزارت پیٹرولیم کے ذرائع کے مطابق کیپٹیو پاور پلانٹس پر لیوی میں 30 سے 60% تک کمی متوقع۔ وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کی درخواست پر فارمولہ تبدیل اب اوسط بنیاد پر مقرر کیا جائے گا۔ پہلے لیوی کو پیک آور سے منسلک کیا گیا تھا۔ مشرق وسطی کی کشیدہ صورتحال پر عالمی بینک کی توانائی کی قیمتوں میں 24% اضافے کی پیش گوئی۔ رپورٹ میں کہا اگر خطے میں جاری شدید تناؤ مئی تک ختم ہو جاتا ہے تو بھی قیمتوں میں نمایاں اضافہ برقرار رہنے کا امکان ہے۔ کشیدگی بڑھنے اور سپلائی میں مزید رکاوٹ کی صورت میں قیمتیں اس سے بھی زیادہ بڑھ سکتی ہیں۔ توانائی تنصیبات پر حملوں اور آبدہ ہرمز میں جہاز رانی کی رکاوٹوں نے تیل کی سپلائی کو شدید متاثر کیا۔ ٹرمپ کی ایران کے خلاف طویل المدتی بحری ناکہ بندی کی ہدایت۔ امریکی اخبار کی رپورٹ کے مطابق صدر ٹرمپ نے مشیروں کو ہدایت کی کہ ایرانی معیشت اور تیل کی برآمدات پر دباؤ جاری رکھا جائے۔ دوبارہ بمباری شروع کرنا یا تنازع سے باہر نکلنا ناکہ بندی برقرار رکھنے کے مقابلے میں زیادہ خطرناک ہے۔ ایران نے پہلے آبدہ ہرمز کو کھولنے پھر جوہری پروگرام پر مذاکرات کی تجویز دی تھی۔ صدر ٹرمپ ملکہ کمیلہ کابینہ اراکین سے ہاتھ ملا رہی تھی۔ صدر ٹرمپ خود آگے آ گئے اور اپنی ہی کابینہ سے ہاتھ ملانے لگے۔ شاہ چارلس نے امریکی کابینہ اراکین سے ہاتھ ملانے کی کوشش کی مگر صدر ٹرمپ نے انہیں بھی نظر انداز کر دیا۔ شاہ چارلس کے ساتھ ہاتھ ملانے کے حوالے سے صدر ٹرمپ کی ویڈیو خاصی دلچسپ صورتحال کی وائرل ہوئی ہے اور ملکہ کابینہ اراکین سے ہاتھ ملا رہی تھی۔ صدر ٹرمپ خود آگے آ گئے اور اپنی ہی کابینہ سے ہاتھ ملانے لگے۔ شاہ چارلس نے امریکی کابینہ اراکین سے ہاتھ ملانے کی کوشش کی۔ اسرائیل کے غزہ میں فضائی حملے، 9 سالہ بچے سمیت مزید 5 فلسطینی شہید۔ جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کے لبنان پر حملے جاری، 5 افراد شہید۔ لبنانی وزیر اعظم نے جنوبی لبنان میں سول ڈیفنس کے اہلکاروں کو نشانہ بنانے کو جنگی جرم قرار دے دیا۔